मीडिया को अलविदा करने के बाद जो है सईद तजमुल सीधे पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी में चले गए और मीडिया इंचार्ज भी उनको जो है बनाया गया है। तजमुल साहब, पहला सवाल आपसे, मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की 10वीं डेथ एनिवर्सरी मनाई जा रही है, आप उनके कब्रिस्तान पे है, क्या कहना चाहेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया अर्ली टाइम्स का और बाकी मीडियम्स का भी। जम्मू कश्मीर के इस इलाके की तारीखी अहमियत और इफादियत जो है यही है कि हम बांडीपोरा, कुपवारा, कितने ही दूर दराज इलाकों से जो लोग जो हैं सियासी बालिग नजरी से ऊपर उठकर वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हों, किसी भी सोच के हों, वो आज मुफ्ती साहब को याद करने के लिए यहाँ आए हैं। और मुझे यकीन है कि जिस वक्त मुफ्ती साहब के आरामगाह पे हम पहुँच गए, उनका जो लेगेसी रहा है हमारे लिए जम्मू कश्मीर को पीसफुल जम्मू कश्मीर बनाना, क्योंकि मुफ्ती साहब का जम्मू कश्मीर में सियासी सोच की जब हम बात करते हैं तो ये इसकी बात की अक्कासी करता है कि मुफ्ती साहब सिर्फ पीडीपी के नहीं थे, मुफ्ती साहब जम्मू कश्मीर के थे, लद्दाख के थे, कारगिल के थे, नोबरा के थे, रजौरी पुंछ के थे, आरएसपोरा के आम बाशिंदे के साथ थे। और मुफ्ती साहब का जो फलसफा, जो मिशन है वो यही है कि पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी का कोई भी शख्स कितने बड़े ओहदे पे क्यों ना हो, वो कहते थे कि कार्यकर्ता जो मेरा है, जो मैंने उनके तकरीर कवर किए, वो कहते मेरी दो आंखें जो उनकी पुतली है, वो जो कार्यकर्ता है। और मुफ्ती साहब की नजर मुझे याद रोशनी है। और जब मुझे याद, जब वजीर आला बने तो उन्हें एक जम्मू में हम दफ्तर में थे उनके, तो मुफ्ती साहब ने कहा फॉलोइंग लीडर, मैंने कहा मुफ्ती साहब किस बुजुर्गस वुचा, क्योंकि इनके साथ कैबिनेट मिनिस्टर थे, हम थोड़े दूर थे। तो किसी ने कहा में ब्लॉक प्रेसिडेंट कांग्रेस में एक बुजुर्ग शख्स, यानी मुफ्ती साहब की जो दूर अंदेशी थी वो कार्यकर्ता को, उसके बच्चे को, उसकी बच्ची को, उसके हमसाये को पहचानता था। और कोई शख्स उससे मिलने आता था, भले वहाँ उनका उम्मीदवार ना जीता, वो कहते थे फलन इलाकस लोग ट्रांसफार्मर, फलन इलाकस गया सड़क ठीक, तमिस बचस जुटका पासपोर्ट, ये होती थी इंक्वायरी। मुझे लगता है कि एक जम्मू कश्मीर चूँकि जिस वक्त मुख्तलिफ रूलर्स के बाद जम्मू कश्मीर 87 में दाखिल हुआ, तो उस वक्त जम्मू कश्मीर में वाहिद पार्टी हुआ करती थी, वोट डालो, गिनो और हुकूमत करो। ये कितनी बार गिनते थे आप, क्यों गिनते थे आपको पता था, इसका कोई दूसरा मुकाबले में नहीं होता था। मुफ्ती साहब ने जरूर देखिए तामीर और तरक्की अपनी जगह और रोजगार अपनी जगह, पीसफुल डायलॉग अपनी जगह। उनके वक्त में तो जम्मू कश्मीर के लिए हुर्रियत के साथ नई दिल्ली की बरह रास्त बातचीत हुई। उसके बाद महबूब मुफ्ती साहिबा ने उस मिशन को जारी रखा, गिलानी साहब के घर तक पार्लियामेंट डेलीगेशन पहुंचा। कौन लीडर कर सकता है कि जम्मू कश्मीर में रमजान के महीने में मिलिटेंटों के साथ एक तरफा सीज फायर हुआ, बीजेपी की अलायंस के दौरान महबूब मुफ्ती साहिबा ने किया। मुझे लगता है इंटरलोक्यूटर का तैनात होना, जो अनजहानी दिनेश्वर शर्मा जी आए थे, उनका बाद में देहांत हुआ, बदकिस्मती रही। मुझे लगता है जम्मू कश्मीर में जो लीडरशिप आजकल थी वो सीडीएफ के लिए ज्यादा लड़ती थी कि मुझे कितना मिला, कितने नहीं मिले, मैंने कितने डेलीवेजर लगाए, उन्होंने कितने लगाए। लेकिन मुफ्ती साहब के रहते मुझे लगता है सियासी ब्रेक थ्रू मिला, जम्मू कश्मीर के आम बाशिंदे को जो है वोट का हक हासिल हुआ। और मुफ्ती साहब का जो मिशन था वो था जम्मू कश्मीर के नौजवान को, जम्मू कश्मीर के बुजुर्ग की जो टोपी है वो अल्लाह सलामत रखे, सर पे रखे। तजमुल साहब, आपसे एक सवाल पूछना चाहेंगे। 5 अगस्त 2019 को जो फैसला लिया गया, आपके सामने भी है, हमारे सामने भी है, वेटेज नहीं है सियासत की, किस तरह वेटेज आप वापस लाएंगे? देखिए, जिस वक्त आप जरा इब्लाग में है, जब एक जर्नलिस्ट ये सोचता है कि इसका वजन कम हुआ, इसकी वो सबकत जो बरतरी होती थी सियासत की वो नहीं रही, यकीनन आपका एनालिसिस बिल्कुल परफेक्ट है। जम्मू कश्मीर में आज वजीर आला को खुद पता नहीं है कि मैं किस पार्टी का सपोर्ट ले रहा हूं, मैं कौन सा काम करने जा रहा हूं, कौन सा काम रह गया। दूसरा ये कि जो एमएलए उधर से आए, चाहे वो किसी दूसरी पार्टी से आए, उन्हें खुद पता नहीं है कि उन्हें किसने एमएलए बनाया और कितने वोटों से जीता, क्योंकि वन वे चला। लेकिन सियासी बालादस्ती बड़ी इंपॉर्टेंट है और मुफ्ती साहब अपनी तकरीरों में लगातार कहते थे, हम उसी मिशन के, उसी कारवां के काफिले में शामिल हुए हैं। वो कहते थे कि हार और जीत जिंदगी का हिस्सा है। उन्हें जिंदगी के बेशतर साल जो है वो या तो अपोजिशन में रखे या तो वो जीत नहीं सके। लेकिन यकीनन जो उनकी सबसे बड़ी जीत थी मुफ्ती साहब की, एक जम्मू कश्मीर के स्ट्रगल को उन्होंने एक पार्टी के तौर पर आपके सामने रखा। आज पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी है, आज वहीदुर रहमान परा का रेजोल्यूशन टेबल है आपकी जम्मू कश्मीर कॉन्स्टिट्यूट असेंबली में। भले हमारे पास 3 ही एमएलए हैं, लेकिन हमारा रेजोल्यूशन ये नहीं है कि आप स्टेटहुड वापस दीजिए। हमारा रेजोल्यूशन है 370 वापस दीजिए, 35 से वापस दीजिए।
اور جب تک آپ مانگیں گے نہیں پارلیمنٹ کہے گا جس طرح سے ہوم منسٹر نے کہا کہ ایک پرندہ تک نہیں مرا, کنکر تک نہیں چلانا پڑا. کیا جموں کشمیر کے لوگوں کو یونین ٹیریٹری میں رہنے کا ادھیکار جو بی جے پی نے زبردستی دلایا اس سے لڑنے کی شمتا پی ڈی پی میں ہے؟ اور پی ڈی پی نے جو ریزولوشن لایا اس کا توڑ کرنے کے لیے اس حکمران جماعت نے ریزولوشن لایا اسٹیٹ ہوڈ کا. دیکھیں اسپیشل سٹیٹس آپ نارتھ ایسٹ میں ہے, آپ کا ہماچل میں ہے, جموں کشمیر میں جب ایکسیشن ہوا تھا when جموں کشمیر ایکسیڈس ٹو انڈیا ان میں کچھ گارنٹیز دی گئی تھی. اس میں آرٹیکل 370 تھا, 35 تھا, سپریٹ اسمبلی, سپریٹ فلیگ تھا. جموں کشمیر کی اسمبلی جموں کشمیر اسمبلی کانسٹیٹیوٹ اسمبلی ہوا کرتی تھی جہاں آنریبل سپریم کورٹ کا, جہاں پارلیمنٹ کا کوئی قانون اطلاق یہاں ڈائریکٹ نہیں لگتا تھا. میں آپ کو مثال دے دوں کہ جس وقت رابو صاحب کے وقت میں فائنانس منسٹر کے ٹائم میں جی ایس لایا اسے جموں کشمیر اسمبلی سے روٹ ہو کر نکلنا پڑا. جب تک جموں کشمیر کی اسمبلی پاس نہیں کرتی تب تک آپ کو وہ قانون پاس کرنے نہیں دیا جاتا. یقیناً جموں کشمیر کی اسمبلی کو کمزور کیا گیا, انسٹیٹیوشنز کو کمزور کیا گیا, کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کو لایا گیا لوگوں سے پوچھے بغیر. مفتی صاحب, محبوبہ مفتی صاحبہ, التجا مفتی صاحبہ, وحید صاحب, فیاض میر صاحب, نائک, جتنے بھی ہمارے اس وقت لیڈرشپ ہے وہ سب اس بات پہ قائم ہے کہ جموں کشمیر کے شخص کو مفتی صاحب نے جو امن کی ضمانت دی تھی اس کو ہمیں آگے لے کر بڑھنا ہوگا. اور بجبہاڑا کے دارا شکوہ کے اس آستان عالیہ سے, اس زیارت سے, اس جگہ سے, مقدس جگہ سے ہمارا میسیج یہ ہے کہ جموں کشمیر میں پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی خدا کی قسم واحد الٹرنیٹو ہے جو آپ کو سیاسی مخاصمت سے نکال سکتی ہے, جو آپ کو نیشنل کانفرنس کی جو سبقت ہے, جو ایک طرف آج کل کہتے ہیں ہمارے پاس 50 سیٹیں ہیں, 40 سیٹیں ہیں, جب تک آپ کو گورنمنٹ کو اپوزیشن نہیں ہوگی تب تک یہ سرکار جو ہے آپ کو فائدہ نہیں پہنچا سکتی ہے, آپ کے پیچھے کوئی فیصلہ کر سکتی ہے. مجھے یقین ہے الیکٹورل پریکٹس الگ چیز ہے اور جموں کشمیر کی جو تحریک منظم طور پر چلانی ہے وہ پی ڈی پی کے رہتے چل سکتی ہے, اور پی ڈی پی کے اس قافلے میں ساؤتھ سینٹر جموں کشمیر کے لوگ ہیں. ایک اہم سوال آپ سے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ سینٹر اپنے مقصد میں کامیاب ہوا؟ پولیٹیکلی ڈیوائیڈ ہوئے کشمیر کی جو ریجنل پولیٹیکل پارٹیز تھی, 370 کے ہٹنے کے بعد آپ کو یکجٹ ہونا تھا, یکجٹ ہو کے بات کرنی تھی. آپ کو اگر عوام کی ضرورت ہوتی آپ یکجٹ ہو کے پلیٹ فارم پہ آتے, مگر نہیں ہوا, پھر دھوکہ ہوا لوگوں کے ساتھ. دیکھیں یہ بالکل پرفیکٹ ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں کو, مجھے کل بھی ایک لیڈر فون کر رہا تھا, وہ کہہ رہا تھا کہ جموں کشمیر کی اس سیاسی مخاصمت کو کم کرنے کے لیے ایک ہونا ضروری ہے. دیکھیں ایک ہونے کے لیے ہماری لیڈرشپ نے پہل کی, ایک ہونے کے بعد نیشنل کانفرنس نے کہا محبوبہ مفتی صاحبہ کو باہر آنے دو, اس کے بعد ہم کوئی فیصلہ کریں گے, الیکشن کیسے لڑیں گے, پی ایچ ڈی کیسے بنائیں گے. اس کے بعد اگر آپ کو یاد ہوگا یونین ٹیریٹری میں جب اربن لوکل باڈیز کے الیکشن ہوئے تو پی ڈی پی کے لیے فاروق عبداللہ صاحب نے میسیج دیا اسٹے اوے, الیکشن سے دور رہو. محبوبہ مفتی صاحبہ نے کہا, جس وقت فاروق صاحب نے کہا ہی از دا پیٹرن آف پی ایچ ڈی, وہ ہمارے سب سے سینئر پولیٹیکل کیپٹن ہے اس وقت, جو انہوں نے آواز دیا ہم اس کا لبیک کرتے ہیں. اس سے کیا ہوا, نیشنل کانفرنس نے بعد میں پی ایچ ڈی توڑ کر جو ہے ایک الگ بیان جاری کیا, اور شاید ساؤتھ کشمیر کا, سینٹرل کشمیر کا کاری کرتا یہ سمجھ گیا تھا کہ نیشنل کانفرنس, کانگریس اور پی ڈی پی شاید یہ الیکشن ایک ساتھ لڑے گی, لیکن نیشنل کانفرنس نے کانگریس کا جھنڈا اپنے ساتھ اس لیے رکھا تاکہ یہ اینٹی بی جے پی پارٹی فورم بن جائے, اور اس کا فائدہ نیشنل کانفرنس نے اٹھایا, اور ہر جگہ پی ڈی پی نے ووٹ لیا. پی ڈی پی کو ایک کوشش کی گئی پی ایچ ڈی میں ختم کرنے کی, دوسری کوشش کی گئی الیکشن کے نزدیک جب پہنچے تو جو لیڈران, کیبنٹ منسٹر, لوک سبھا, راجیہ سبھا, اپر ہاؤس تک پہنچے, انہیں راستہ فرار کا اختیار کیا, وہ الگ چلے گئے. اور کچھ سینٹرل ساؤتھ کشمیر میں اس طرح کی پلاننگ کی گئی کہ لوگوں سے جن کو ڈی ڈی سی بنایا, جن کو ڈی ڈی سی چیئرپرسن, ان سے مینڈیٹ منگوایا, بولا نہیں ان کو مینڈیٹ دے دو, اس شخص کو نہیں دے دو جس نے 1.5 سال جیل میں گزارا, اس شخص کو مینڈیٹ مت دے دو جن نے 10 سال یوتھ ونگ کو سنبھالا, اس شخص کو مینڈیٹ مت دے دو جو کم بیک کرنے کے بعد کہتا ہے مفتی کا فارمولا ہی بہتر ہے. مجھے لگتا ہے ایک سازش یہ بھی تھی ساؤتھ کشمیر, نارتھ کشمیر, سینٹرل کشمیر, سری نگر سے, اور لیکن مفتی صاحب کا خواب دیکھ لیجئے گا, یہ پارٹی ابھی اتنی منظم ہے کہ اپنی پارٹی بھی بھر گئی, پیپلز کانفرنس بھی بھر گئی, اور نیشنل کانفرنس پھر بھی پارٹی کھڑا ہے. ایک پارٹی کی, مفتی صاحب کی پارٹی نے, آپ سیف الدین بٹ کو گنیے, آپ ڈاکٹر شفیع کو گنیے, نیشنل کانفرنس کے سریندر چودھری کو گنیے جو آج ڈپٹی سی ایم ہے, یہ ساری تنظیم جو ہے, یہ ٹیم جو ہے یہ پی ڈی پی کی ہے, یہ مفتی صاحب کی ہے, یہ محبوبہ مفتی صاحبہ کی ہے, اور اس ٹیم نے آخری لمحات میں دھوکہ دے کر دوسری پارٹی کے ساتھ جڑ کر ایم ایل اے بننا اس کا خواب تھا, اس کا خواب تحریک چلانا نہیں تھا. مجھے لگتا ہے اس پارٹی نے ایک نہیں, دو نہیں, 3 4 پارٹیاں اور ریلانچ کی.
रिशेप की, फिर भी पार्टी में अभी भी लीडरशिप जो है मैंडेट के लिए यकीन करें आप। जिस वक्त 2024 का मैंडेट अनाउंस हुआ, बाहर नाराबाजी होती थी, फलानी नजीर साहब को मैंडेट दे दो, अंदर बशीर साहब के लिए शायद चर्चा चलता था। यही डेमोक्रेसी है कि आप मांगते भी हैं, और बहुत सारी लीडरशिप जो है वो बाहर थी जो अपने लिए मांगते थे। इस पार्टी का वॉल्यूम, पॉलिटिकल इकोनॉमिक साइज बहुत बड़ा है। मुझे यकीन है कि ये जो मुश्किलात से इस पार्टी को इस वक्त हम देख रहे हैं, अगर आपको बचना है, जम्मू कश्मीर के लोगों को अगली परेशानियों से अगर आपको गुजारा करना है तो ठीक है, अगर आपको परेशानी से दूर होना है तो आपके पास पीडीपी है, और इस जमात की हिफाजत करना आपका काम है। ये थे हमारे साथ सईद तजमुल जो एक्सक्लूसिव बात कर रहे थे अर्ली टाइम्स के साथ, और कहा पीडीपी ही लोगों के पास जो है अल्टरनेटिव जो है वो मौजूद है। अर्ली टाइम्स, अनंतनाग।